बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम बुजुर्गों, मेरे अजीज़ साथियों, प्यारे प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले इस मुक़द्दस महीने माह रमज़ान की आप सभी हज़रात को मुबारकबाद पेश करते हुए, आप हज़रात जानते हैं कि आपने कभी नहीं सोचा होगा कि इस बार रमज़ान का महीना हमारी आपकी ज़िंदगी में इस तरह आएगा। आप लोगों को ये मालूम है कि हम लोग पिछले साल रमज़ान मुबारक के महीने में आप लोग सब लोग साथ में थे। बहुत से ऐसे हमारे साथी हैं जो इस बार इस दुनिया में नहीं हैं। रमज़ान का महीना, ये मुबारक महीना तो हर साल आएगा, इसकी गारंटी नहीं है कि हम रहेंगे। मेरे भाइयों, इस मुबारक महीने की कदर करना, हमें आपको सबको इसकी कदर करनी चाहिए। और जो हालात हैं, जिन हालात में हमारे आपके सामने ये मसला आया कि तरावी या इबादत अपने घरों में करना है, कि सभी लोगों ने उस बात पर अमल किया और 5 लोग जो तरावी पढ़ने के लिए मस्जिद में रहने की बात हुई, हमारे बड़ों ने जो फैसला किया और मुल्क के हालात को देखते हुए, इस कोरोना वायरस का जो एक प्रकोप है, इसको देखते हुए, एहतियाती कदम उठाते हुए ये एक काम आपने सबने किया कि तरावी हम लोगों ने अपने घरों में, और 5 लोगों ने मस्जिद में तरावी पढ़ रहे हैं। ये आप सब लोगों के लिए काबिल कि इस हालात में ऐसा माहौल हो, अपनी हिफाजत, अपने मुल्क की हिफाजत के लिए जो कदम उठाया वो बहुत। दोस्तों, मुझे आपसे 2 बातें बहुत ज़रूरी करना थी, और उन बातों के सिलसिले में मैं जैसे कि बहुत सारी जगहों से ऐसी खबरें बार बार आई कि मस्जिदों में अजान न होने देने के लिए, बहुत सी मस्जिदें ऐसी हैं जहाँ पर हजरतगंज के एरिए में और एक बाउली चौकी के पास की मस्जिद है, वहाँ बुला करके कहा इमाम साहब से कि अजान नहीं हो, और हजरतगंज के एरिए में तमाम मस्जिदों में मना कर दिया गया। तो वो आपको बताना मेरा ज़रूरी नहीं, लेकिन बता इसलिए रहा हूँ कि कुछ आप जानते हैं कि देर से ज़्यादा चम्मच गर्म होते हैं, और अभी कुछ लोग ऐसे निकल पड़ेंगे जो बड़े आदाब व अलकाब से, बड़े अच्छे ढंग से आप लोगों के सामने पोस्टर डालने लगेंगे कि फला साहब ने ये काम करा दिया और ढिमक साहब ने ये काम करा दिया। मैं उन लोगों को इस हैसियत का भी नहीं समझता कि उनको जवाब दूँ, मगर बहरहाल आप हजरात को बताना इसलिए ज़रूरी है कि अगर कोई ऐसा मामला आपके है तो आप फौरी तौर से हमसे राब्ता कर सके, इसलिए बताना ज़रूरी है। मेरे पास इत्तला आई नरही की मस्जिद के लिए और लालबाग की मस्जिद के लिए, हमारे एक साथी हैं नदीम साहब, जिनका अंजुमन मोहम्मद भी है, उनका लालबाग की जो नावेल्टी सिनेमा के सामने मस्जिद है, उस मस्जिद में के इमाम साहब का भी मेरे पास फ़ोन आया, उनका कि इंस्पेक्टर साहब ने मना कर दिया है। कमिश्नर साहब से बात करी, और बात करके फिर इंस्पेक्टर साहब से बात करी, फिर वहाँ के सीपी साहब से बात करी, और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ आज फजर की नमाज अजान शुरू हो गई। ऐसे ही नरही की मस्जिद के लिए लोग परेशान, चौकी इंचार्ज साहब और इंस्पेक्टर
میرے پاس فون آیا، الحمدللہ وہاں پر بھی شروع ہو گئی۔ چوکی کے پاس جو مسجد ہے، انہوں نے کہا کہ چوکی انچارج صاحب کہہ رہے ہیں کہ اذان نہیں ہوگی۔ پھر میں نے ان سے بات کری، پھر ادھیکاریوں سے بات کری، اور وہاں بھی اذان الحمدللہ ہو رہی ہے۔ آپ سے بتانا اس لیے ضروری ہے کہ اگر خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی تو آپ اپنا نمبر بھی دوں گا۔ دوسری ایک بات یہ کہ اللہ کمیٹی سے اس لاک ڈاؤن میں بہت سارے کام لیے، ان میں ایک کام یہ بھی رہا، صحابہ ایکشن کمیٹی نے لگ بھگ گھر راشن دینے کا، اور پھر بعد میں رمضان، اس سلسلے میں اگر کوئی بھی ایسا، بہت ساری چیزیں ہمارے آپ کے سامنے نہیں آ پاتی ہیں، کچھ سفید پوش لوگ ہیں جو اپنی باتوں نہیں کر پاتے ہیں، میری آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ آپ فوری طور سے آپ لوگ دھیان کرتے ہوئے ایسے گھروں کو، ایسے لوگوں کو کی پہچان کریں۔ ہمارے ساتھ لگے ہوئے ہیں، گھر گھر ایسی جگہوں پر راشن پہنچانے کا کام کر رہے ہیں۔ میں آپ لوگوں سے بھی یہ درخواست کرتا ہوں کہ میرے بھائی، ایسا شخص آپ کو دکھائی دیتا ہے، اطلاع میں آتی، صحابہ ایکشن کمیٹی رات میں 10 بجے سے اور 12 بجے کے بیچ میں، 10 بجے سے 12 بجے کے بیچ میں اس نمبر 93032994 اس نمبر پر فوراً بتائیے۔ صحابہ ایکشن کمیٹی کے لوگ وہاں فوری راشن پہنچانے کا کام کر رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، بیچ بیچ میں کچھ نیٹ ورک خراب ہو رہا ہے، آپ سے کا من تو بہت زیادہ ہے، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ کب بات ختم ہو جائے، اس لیے آپ سے ضروری ایک بات اور کر لوں۔ میرے بھائیوں، آپ سے ایک درخواست ہے، اور بہت اہم درخواست یہ ہے کہ اس بار عید کی جو ہم آپ بناتے ہیں اپنے گھر کے لیے اور اپنے لوگوں کے لیے، تو ہے کہ ہم آپ سب مل کے اس بار ہم آپ یہ کام کریں، کپڑے قطعی نہیں بنائیں کہ پرانے کی نماز کو، اور وہی پیسہ اپنے بھائیوں کی مدد کے لیے لگائے۔ حالات آپ کے سامنے، یہ وقت ایسا ہے کہ ہمیں آپ اس جنگ کو لڑنا ہے۔ دنیا کے حالات جو خراب ہیں، جو بھی کر سکتی وہ اس موقع میں غریبوں کی مدد، بھائیوں کی مدد کرے۔ یہ سے زیادہ ضروری ہے کسی کے گھر کا چولہا جلنا، اس لیے میری آپ سے درخواست بنا کر کے ہم آپ سب مل کے کوشش کریں کہ ہم لوگ اس بار عید پہ، بلکہ ہم ان غریبوں کے گھروں کا چولہا، جہاں چولہا نہیں جلتا